नावल नफरत इश्क किस्त नंबर 1। अस्सलाम वालेकुम बीजान। इसने नीचे आते हुए बीजान को गले लगाकर सलाम किया। वालेकुम सलाम। मेरा बच्चा उठ गया, नाश्ता लगा दूं? बीजान इसे प्यार करती हुई बोली। बाबा कहाँ हैं? और हम बाबा के हाथ से नाश्ता करेंगे। वो अपने बाप के रूम की तरफ गई। बाबा नाश्ता करवाएं, बहुत भूख लगी है। वो अंदर आती मासूमियत से बोली। हयात साहब को अपनी बेटी पर बहुत प्यार आया। एक ही तो बेटी थी इनकी, जो अब इनकी पूरी दुनिया थी। इसीलिए कहते हैं हम आपको खाना खाने में नखरे ना किया करें। इतनी सी मेरी जान देखें खुद को कितनी कमज़ोर हो गई है मेरी बेटी। वो खफकी से बोले, क्योंकि वो खाने में बहुत नखरे करती थी। वो खाती भी नहीं थी इतना, वो कभी कभी बहुत परेशान हो जाते थे। अपनी बेटी की इस आदत से वो बहुत नाज़ो नखरों से पाला था इन्होंने। वो बदले हुए मौसम से भी कभी बीमार पड़ जाती थी, कभी तो बीजान भी कहती थी इतने लाड मत करो, कभी इसके लिए मुश्किल हो जाएगी। अब ये तो वक्त बताएगा इसके नसीब में क्या लिखा है। उफ पापा, हमसे नहीं खाया जाता इतना। वो बस एक दिन नहीं खाते वो, पर दूसरे दिन खाते हैं ना। बाप के गले लगकर लाड से कह रही थी, ऐसे नहीं करते ना मेरी जान, फिर आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है ना। वो इसे अपने साथ लेकर नीचे आ गए। अनल बेटा, आप अब खुद खाना खाना सीख लें, आप बड़ी हो गई हैं, बीजान ने समझाते हुए कहा। बीजान, अभी तो मेरी जान बहुत छोटी है, सीख लेगी। हयात साहब हंस कर बोले, हमें नहीं आता और ना ही सीखना है। आप पापा है ना मेरे लिए, बस हमें आप लोगों के हाथ से खाना है। अनल मुंह बनाकर बोली, इसे खाना नहीं आता था बचपन से। हयात साहब या बीजान ने ही हमेशा इसे खिलाया था, इसने कभी अपने हाथ से नहीं खाया। तो वो अब तो इसे बिल्कुल भी खाना नहीं आता था। अपने हाथ से स्कूल कॉलेज में भी कभी नहीं खाती थी, या कभी इसकी दोस्त इसे खिला देती थी। बीजान को इसकी इस आदत से डर लगता था, कल को वो दूसरे घर जाके क्या करेगी। ये थी अनल हयात, एक ही लाडली बेटी हयात साहब की। अनल पैदा होते ही हयात साहब लंदन चले गए थे। इन्होंने बीजान को तब से रख लिया था। इन दोनों की जान थी अनल में। अनल 18 साल की थी, मासूम सी लड़की थी। कमर से थोड़े ऊपर घने सिल्की बाल, गुलाबी ओंठ, दुधियाली रंग, छोटी सी नाक, काली आंखें, लंबी घनी पलकें और एक खूबसूरत हसीन लड़की थी। यार तुम ऐसे कपड़े क्यों पहन के आई हो? दिया इसके कपड़े देखकर नागवारी से बोली, क्यों, इसमें क्या बुराई है? ये मेरा कल्चर है, तो मैं यही पहन के आऊँगी। अनल ने फ़ख्र से कहा। शॉर्ट फ्रॉक, वाइट कलर का कैपरी पजामा, रेड दुपट्टा, दोनों हाथ में लाल चूड़ियाँ, खुले सिल्की बाल कमर तक, और आज बेहद हसीन लग रही थी। वो और इसकी कुछ दोस्त रेस्टोरेंट में खाना खा रही थी। इसकी दोस्तों को पसंद नहीं होते थे इसके कपड़े, क्योंकि वो यहाँ लंदन में रहकर भी ऐसे कपड़े पहनती थी जो इसकी दोस्तों को नहीं पसंद थे। वो सब जीन्स शर्ट पहनते थे। ऐसे नहीं था कि अनल जीन्स शर्ट नहीं पहनती थी, अगर वो पहनती थी तो वो लंबा कोट पहन कर निकलती थी। पर इसे ये कपड़े बहुत पसंद थे। शॉर्ट शर्ट, कैपरी पहनना, वो अपने हाथों में भर भर के रंगों वाली चूड़ियाँ, और हमेशा पाकिस्तान से अपने बाबा से बोल कर यही मंगवाती थी, तुम लोग इंजॉय करो, हम वहाँ करने जा रहे हैं। वो इंग्लिश में बोल के आगे बढ़ गई। वैसे भी वो इनके साथ बैठ कर खाना नहीं खा सकती थी, इसे आदत नहीं थी खुद के हाथों से खाने की। इसे हमेशा बीजान या बाबा खिलाते थे। अगर कभी दोस्तों के साथ बाहर निकल आती तो इनके साथ नहीं खाती थी। आ बचाओ, कोई है हमारे पीछे, कुत्ता है, हम मर गए, ये जा नहीं रहा, ये तो और पास आ रहा है पापा। अनल भागती हुई मुसलसल बोल रही थी। वो भागते हुए पीछे ही देखते जा रही थी। अचानक सामने किसी से जोरदार टक्कर हुई। अनल बेचारी नीचे गिर गई। अल्लाह, हमारा सर फट गया पापा। अनल सर पकड़कर नीचे ही बैठकर चला रही थी। सामने वाला वाकई को पत्थर था, वो नाजुक सी जान कहाँ से बर्दाश्त कर पाती। कुत्ता करीब आके चला रहा था इसको भी, जिसे अनल से बहुत पुराना बदला लेना हो, अभी भी इसको देख के चला रहा था। अल्लाह बाबा, फिर आ गया, बचाओ। अनल जल्दी से खड़ी होकर सामने शख्स के पीछे छुप गई। इसकी हुड्डी को मजबूती से पकड़ लिया। सुनो, इसको भगाओ जल्दी से, कब से हमारे पीछे आ रहा था, अब तो ये भी थक गया है और हम भी। ये मानेगा नहीं तो मतलब आप बोलो ना इसको जाए यहाँ से, आपने मुझे अभी गिरा भी दिया था, इसके बदले ये काम कर दें। अनल मासूम बच्चों की तरह इसको बोले जा रही थी। जो खामोश खड़ा इसको सुन और सामने कुत्ते को घूर रहा था। आप खामोश तमाशा क्यों बने हुए हैं, इसको भगाए ना, या अल्लाह आप गूंगे हैं क्या? अनल इसकी खामोशी से चिढ़ गई, फिर सर पे हाथ मार के बोली। कुत्ता वहीं खड़ा भौंक रहा था। अनल इसके पीछे से सर निकाल कर बोल रही थी। वो अब इसकी तरफ घुमा। अनल 2 कदम पीछे हुई। अनल ने अब गौर किया था, इसके चेहरे पर मार्क्स था, इसकी सिर्फ आंखें देख रही थी। वो बहुत खूबसूरत थी। ग्रे कलर की इन आंखों में वहशत थी, और लाल आंखों से इस खूबसूरत नाजुक हसीना को देख रहा था। अनल का दिल अब बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। इसे
अब सामने खड़े शख्स से डर लग रहा था। वो लोग खाली सड़क पे थे जहाँ कोई नहीं था। हम यहाँ नहीं आए, वो कुत्ता लेकर आया था। सच्ची, हम झूठ नहीं बोलते, अनल डर का छुपाते हुए बोली थी। वो एक कदम आगे आया। अनल ने जोर से आंखें बंद कर ली। वो इसके साइड से निकलकर आगे बढ़ गया। अनल ने जब खामोश किया, महसूस किया कि यहाँ कोई नहीं है तो वो आंखें खोल कर देखी। फिर पूरी तरह खोल कर देखा तो आगे पीछे कोई नहीं था। इसकी अब डर से जान निकल रही थी। तो क्या वो अब बुत था? या अल्लाह नहीं, अनल खुद से बोल के भागी। कुत्ता तो कब का जा चुका था। वो दूर खड़ा इसको भागते हुए देख रहा था। तुम्हें लगता है ये सब करने से तुम्हारे करीब आ जाएगी? वो संजीदगी से बोला, इतनी जल्दी नहीं, अभी तो शुरुआत है, बहुत जल्दी वो मेरे पास होगी, फिर इसके पता चलेगा कि दर्द क्या होता है। वो नफरत से बोला, ऐसी भी नफरत ना करो कि इश्क हो जाए या फिर बहुत कुछ बर्बाद हो जाए। वो इसकी आंखों में नफरत देखकर बोला, इसका जुनून, इसकी नफरत कभी इसे भी डरा देती थी। अब ये तो वक्त ही बताएगा कि नफरत इश्क होगा या एक ऐसी नफरत जो सब बर्बाद कर देगी। क्या हुआ? मेरे बच्चे को नींद नहीं आ रही? बीजान ने इसके सर पे प्यार से हाथ फेरते हुए कहा। बीजान, आपको पता है कल एक कुत्ता मेरे पीछे पड़ गया था, और या अल्लाह मेरी जान, आप ठीक है ना? इसकी बात बीच में काटते बीजान परेशानी से इसके हाथ पांव देख रही थी। अनल को इन पे बहुत प्यार आया। वो इन दोनों की जान थी। उफ बीजान, पहले पूरी बात तो सुन लिया करे ना। वो हम बिल्कुल ठीक हैं, देख लें। अनम ने खड़ी होकर इन्हें ठीक होने का यकीन दिलाया। आपने मेरी जान निकाल दी। बीजान ने इसे गले लगाया। अच्छा ना, अब आगे सुने क्या हुआ। फिर पूरा किस्सा बीजान को सुनाया। मेरी जान, ऐसे किसी के पास नहीं जाते, अल्लाह ना करे अगर कोई बुरा आदमी होता, आप समझ रही हैं ना? बीजान ने समझाते हुए कहा। उफ बीजान, वो बुरे नहीं थे, पता है इनकी आंखें बहुत खूबसूरत थी, पर वो सुर्ख बहुत थी, शायद सोए नहीं होंगे। अनल अपने ही अंदाज़े लगा रही थी। बीजान इसकी बातें सुनकर बहुत डर गई थी। इनको अनल के नसीब से बहुत डर लगा रहता था। वो जानती थी वो बहुत मासूम है, इसको दुनिया की इतनी खबर नहीं है। तुमने आज फिर चोरी की, कितनी बार समझाया ये काम छोड़ क्यों नहीं देती? क्यों मुझे बदनाम करना चाहती हो? माँ गुस्से में बोल रही थी अपनी डीठ बेटी को। अम्मा, बदनाम ना होंगे तो क्या कोई नाम ना होगा? अम्मा, अभी वो कुछ और कहती। इसकी माँ की चप्पल सीधा आके इसके लगी। निकल जाए यहाँ से, काश तू पैदा ही ना होती, पता नहीं किन लोगों के साथ घूमती है। इसकी माँ सर पकड़कर बैठ गई। देख माँ, गुस्सा छोड़ और ये पैसे ले, कुछ अच्छा बना, बहुत भूख लगी है। इसने वो पैसे आगे बढ़कर देने चाहिए। देख माँ, मैं चोरी को शौक से नहीं करती, मजबूरी में करती हूँ। ये सब काम तो जानती है, हमारे पास कोई नहीं है कमाने वाला, ना अब्बा ना भाई, फिर एक तो और मैं क्या करेंगे? और ना मैं पढ़ी लिखी हूँ, जो कोई भी नौकरी कर देगा। इसने माँ के पास बैठकर दुख से कहा। देख ज़ाफ़ा, मैं कोई काम देख रही हूँ, ना मिल जाएगा, पर इस तरह तो चोरी करती रहेगी तो क्या हम अमीर बन जाएंगे? याद रख, एक दिन चोर का भी आता है सज़ा का। अम्मा बोलकर अंदर चली गई। ये एक छोटा सा एक कमरे का मकान था जिसमें सिर्फ 2 लोग रहते थे, माँ बेटी। इतनी सज़ा काफ़ी नहीं है क्या, जो खाने को भी कुछ नहीं, एक दिन भूखा सोना पड़ता है। ये भी थोड़ी बहुत चोरी करके आती हूँ ना, इसी से घर चलता है हमारा। और तो रोज़ किसी न किसी घर जाती है काम मांगने, और क्या मिलता है जो अब इनके पास पहले ही बहुत मुलाजम है और की ज़रूरत नहीं। ज़ाफ़ा गुस्से में बोलकर घर से निकल गई। ज़ाफ़ा 20 साल की खूबसूरत नैन नुकश वाली लड़की थी। बाल कमर से ऊपर थे, कद में वो लंबी थी, जिसे वो अपनी उम्र से बड़ी लगती थी। हनान, पाकिस्तान की टिकट बुक करवाओ, हम कल जा रहे हैं। वो लैपटॉप पर तेज़ी से उंगलियां चला रहा था। पाकिस्तान में तो गलत तो नहीं सुना? हनान ने हैरत से कहा, फिर इसकी सुर्ख आंखों में देखा और चुप हो गया। वो लोग भी पाकिस्तान जा रहे हैं कल? हनान कहाँ कहकर निकल गया। अनल याद बहुत रह लिया सुकून से, अब तुम्हारी ज़िंदगी का फ़ैसला मैं करूँगा। वो गमगीर भारी आवाज़ में बोला। इसके हाथ में फ़ोन था जिस पर अनल की मुस्कुराती हुई तस्वीर थी। वो इसकी लाल होती आंखों पर। बाबा, हम पाकिस्तान कब जाएंगे? दोनों सोफे पर बैठे हुए थे। अनल का सर इनके सीने पर था। वो लाड पे कह रही थी, मेरा बच्चा उदास रहता है, इसीलिए हमने फ़ैसला किया है अब हम पाकिस्तान में रहेंगे। मैंने अपना सारा बिजनेस में ही सेट कर दिया है। क्या सच में बाबा? आपने कब किया ये सब और हमें बताया नहीं क्यों? अनल खुशी से चला उठी। मेरी जान, यहाँ बहुत उदासी है, इसीलिए बाबा ने सोचा अपनी जान को खुशी के लिए हम पाकिस्तान जाएंगे। जहाँ मेरा बच्चा खुश, वहाँ बाबा खुश। फैयाज साहब ने प्यार से इसे वापस अपने साथ
ہنستے ہوئے کہا، بابا ہمیں پاکستان بہت اچھا لگتا ہے، یہاں مزہ نہیں آتا اور ہم یہاں اپنے کلچر کے کپڑے پہنتے ہیں، اس پر بھی ہنستے ہیں، ہمیں اچھا نہیں لگتا، ہمیں پاکستان میں دوست بنانی چاہیے۔ اب انل معصوم بچوں کی طرح بول رہی تھی، اس کے پھولے ہوئے گال اسے اور بھی پیارا بنا رہے تھے۔ حیات صاحب نے دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری۔ ویلکم ٹو پاکستان پرنسس انل حیات، ہمدانی صاحب نے انل کو پیار سے گلے لگاتے ہوئے کہا۔ بڑے بابا ہم نے آپ کو بہت مس کیا۔ یو نو واٹ، ہم یہاں آپ کے لیے ہی آئے ہیں، انل خوشی سے اپنے آنے کا بتا رہی تھی۔ ہم جانتے ہیں ہمارا بچہ صرف اپنے بڑے بابا کے لیے آیا ہے۔ آپ گھر چلیں بی جان، آپ کیسی ہیں؟ سب لوگ ایئرپورٹ پر تھے، آپ گھر کے لیے نکل رہے تھے۔ ہمدانی صاحب حیات صاحب کو بڑے بھائی تھے، بیراج بھائی نہیں آئے ہمیں لینے؟ انل نے ناراضگی سے کہا۔ ان کی آپ گھر چل کر خبر لینا، ہم بھی ساتھ ہیں آپ کے۔ اوکے، بڑے بابا نے اس کی ناراضگی ختم کرنی چاہیے۔ ویلکم ٹو پاکستان ڈی اے، اس کے پارٹنر سے لینے آئے تھے وہ ایک نظر حنان کو گھورتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ تم لوگ کیوں آئے ہو اور کس نے بتایا ڈی اے پاکستان آ رہا ہے؟ حنان نے غصے میں کہا۔ ڈی اے پاکستان آئے اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے، ایسا ہو سکتا ہے؟ ظفر طنزیہ بولا۔ گھر چل کر بریانی کھانی ہے کیا؟ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے ورنہ ڈی اے تیری بریانی بنا دے گا۔ حنان طنز کرتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ ہے رک، وٹ دا ہیل؟ حنان فون پر نمبر ملا کر آگے جا رہا تھا کہ کسی نے اس کے ہاتھ سے فون چھینا اور آگے بڑھ گیا۔ حنان بھی چلاتا ہوا اس کے پیچھے بھاگا۔ اس کی بیگ سے لگ رہا تھا کہ وہ کوئی لڑکی ہے، لیکن وہ کپڑے اس نے لڑکوں والے پہنے ہوئے تھے، سر پہ پٹی تھی۔ پاکستان آتے ہی یہ ویلکم ہوا ہے میرا، اس چور کو تو میں نہیں چھوڑوں گا، بدنام کر رکھا ہے ملک کو۔ حنان غصے سے سرخ ہوتا اس کی طرف بھاگا، دونوں ہی آگے پیچھے تھے۔ وہ ایک گلی میں چلی گئی، حنان بھی اس کے پیچھے ہی بھاگا۔ حنان نے ایک قریب پہنچ کر ایک سیکنڈ میں اس کا بازو پکڑ کر اپنے سامنے کیا۔ ہاں، وہ چیختی ہوئی سیدھی اس کے چوڑے سینے سے لگی۔ کمینے چور، میرا فون ہی ملا تھا تجھے، ایک تو پہلے سے تھکا ہوا ہوں، اوپر سے تم نے بھگا بھگا کر تھکا دیا۔ حنان اس کے ہاتھ سے اپنا فون لیتے ہوئے کہا، پھر اس کے چہرے پر نظر گئی تو ایک پل کے لیے دیکھتا ساکت رہ گیا۔ وہ تو لڑکی تھی، اس کا سرخ چہرہ، وہ گہرے سانس لے رہی تھی۔ کمینے کس کو بولا؟ اپن تیرا منہ توڑ دے گا، کمینہ ہوگا تو، تیرا پورا خاندان تیری۔ ہیلو مس چورنی، میرے خاندان کو کیوں گالیاں دے رہی ہو؟ اور شرم نہیں آتی؟ عورت ہو کر چوری کرتی ہو؟ حنان کو تو اس کی باتیں سن کر ہی دماغ گھوم گیا۔ اس کے منہ سے گالیاں اپنے اور اپنے خاندان والوں کے لیے سن کر اسے بیچ میں بولا۔ غصے سے اس کے دونوں بازو پکڑ کر دیوار کے ساتھ پن کیا۔ ظافا کو اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا۔ اس نے غلط آدمی پر ہاتھ صاف کیا تھا۔ وہ لمبا چوڑا اس کے سامنے کھڑا سرخ آنکھوں سے اس کو گھور رہا تھا۔ اس کے مردانہ ہاتھ اس کے بازو پر سخت گرفت مضبوط بنائے ہوئے تھے، پر وہ بھی ظافا تھی، کسی سے نہ ڈرنے والی۔ ڈر تو اسے لگا کر بھی خود کو سنبھالتی ہوئی اس کے سامنے کھڑی تھی۔ عورت کس کو بلا رہے ہو؟ اپن چور ضرور ہے، پر میں صرف پیسے چوری کرتی ہوں، یہ فون اپن چوری نہیں کرتی، وہ تیرے کو سیٹ پر کرنا تھا۔ یہ جو تو اپنی محبوبہ سے چپکا ہوا تھا نا۔ سامنے ایک بوڑھی عورت گاڑی چلا کر آ رہی تھی، اور اگر تھوڑا اڑ جاتا تو بیچاری اس عورت کو جیل جانا پڑتا، جس نے کل ہی گاڑی چلانی سیکھی ہے۔ ایک تو ان انگریزوں نے اپنا بوجھ یہاں بھیج دی ہے، ظافا نے غصے سے چلا کر کہا۔ تم نے مجھے سائڈ پر کرنا ہوتا تو آواز دیتی، یا پھر میرا ہاتھ پکڑ کر پیچھے کرتی۔ فون کیوں چھینا؟ حنان نے اپنی سرخ آنکھوں سے اس کو گھورا۔ اپن کو یہ سزا اچھی لگی تو اپن نے دے دی، اب چھوڑ میرے کو، ظافا نے غصے میں کہا اور اپنا بازو چھڑوایا۔ تم واقعی ایک چور ہو؟ حنان کو یقین نہیں آیا۔ نہیں، اپن پرائم منسٹر ہے، بول کیا کرے گا پاگل کمینہ، ظافا غصے میں بول کر آگے بڑھ گئی۔ حنان حیران سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ کیا تھی یہ لڑکی؟ اتنی بدتمیز اور بات کرنے کے تمیز تک نہیں تھی اس میں۔ وہ کھڑا اسے سوچ رہا تھا۔ جب اس کا فون بجا تو وہ ہوش میں آتا گہری سانس لے کر آگے بڑھ گیا۔ سفید شلوار قمیض پر جیل سے سیٹ بال، شہد رنگ آنکھیں، سفید رنگ اور خوبصورت نوجوان مرد اس کے سامنے کھڑا اسے منا رہا تھا۔ اچھا نا، آپ سوری بول رہے ہیں نا ہم؟ وہ معصومیت سے بولا۔ ہمیں نہیں کرنی بات، آپ ہم سے ملنے لندن بھی نہیں ہے اور آج ایئرپورٹ پر بھی نہیں آئے لینے، ہم ناراض ہیں۔ انل ناراضگی سے منہ دوسری طرف کر لیا۔ اچھا، پھر اس کی سزا ملے گی، بیراج شیرازی کو بتا دیجئے۔ آپ مجھے آئس کریم کھلانے لے کر جائیے اور پاکستان گھما کر آئیں گے۔ اوکے، پھر معافی ملے گی، انل نے سوچ کر کہا۔ اوکے، یہ ویک میری پرنسس انل حیات کے نام۔ اب خوش؟ بیراج اس کی ناراضگی ختم کرتے ہوئے کہا۔ وہ خوشی سے سب بات میں سر ہلایا۔ ایک ضروری کال ہے، اٹھاؤں؟ اوکے، بیراج انل سے پوچھتا ہوا سائڈ پر آ گیا۔
ہاں شان میں 1 ویک بعد آؤں گا، چاچو والے آئے ہوئے ہیں تو یہ ویک انل کو دیا ہے، اس لیے تم انٹرویو لے لو، مجھے تم پر یقین ہے۔ بیراج فون پر شان کو سمجھاتے ہوئے کہا، بیراج بھائی آپ کہیں نا بابا سے کہ آپ سب صرف آفس کی باتیں کرتے ہیں، اب یہ 1 ویک کوئی کام کی بات نہیں ہوگی۔ اوکے، انل ناراضگی سے سب کو سمجھاتے ہوئے کہا، اوکے میڈم، اب کوئی آفس کی بات نہیں کرے گا، چلو کھانا لگ گیا ہے۔ ویسے انل کیا آپ کو ابھی تک کھانا خود نہیں کھانا آیا؟ بیراج جسے بی جان کے ہاتھوں سے کھانا کھاتے ہوئے دیکھ کر پوچھا، نہیں ہوتا ہم سے، اور بی جان ہے نا ہمیں کھلانے کے لیے۔ انل لاڈ سے بی جان کے گلے لگا کر کہہ سب کے بات پر ہنس دیے، اف وہ لڑکی کیوں میرے خیالوں میں آ رہی ہے، کیا وہ چور ہے؟ حنان کل سے اضافہ کا سوچ رہا تھا، وہ پہلی نظر میں پسند آئی تھی، پر وہ چور تھی یا کچھ اور، اس کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ حنان سر ڈی اے بلا رہے ہیں۔ گارڈ ڈی اے کا حکم دے کر چلا گیا۔ شرٹ میں اس لڑکی کے چکر میں ڈی اے کے پاس جانا بھول گیا، اب تو نہیں بچے گا حنان سلطان۔ حنان خود کو بڑبڑایا، یس ڈی اے۔ حنان کے منہ پر پنج پڑنے سے اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی۔ کہاں دھیان ہے تمہارا؟ بولو، جانتے ہو ہم پاکستان کس کے لیے آئے تھے اور تم یہ سارے کام چھوڑ کر اپنی دنیا میں گم ہو؟ وہ غصے سے داڑا۔ حنان ایک نظر افسوس ڈالتا اپنے ہونٹوں سے خون صاف کرنے لگا۔ کل پارٹی ہے فرحان چودھری کے بیٹے عفان چودھری کے بزنس میں کامیابی کی، اور وہاں سب ہوں گے۔ سب سے مطلب تم سمجھ گئے ہوگے۔ حنان لیپ ٹاپ پر ای میل چیک کرتا اور اسے بتانے لگا، حنان کل کی تیاری کر لو۔ وہ ایک نظر سے دیکھ کر روم سے نکل گیا۔ حنان نے اپنی رکی ہوئی سانس لی۔ ایک تو یہ منہ سے کم ہاتھوں سے زیادہ بات کرتا ہے، کمینہ کہیں کا۔ حنان نے غصے میں کہا، دادو مجھے جاب مل گئی۔ وہ خوشی سے دادا کے گلے لگ گئی۔ کسی کمپنی کی قسمت خراب ہے، دادا نے شرارت سے کہا۔ بس دادو، آج ان کی کمپنی کے لیے دعا ہے، کر سکتے ہیں، اس نے بھی شرارت سے کہا۔ دافی بیٹا، جاب کرنا ضروری تو نہیں نا، ہم اچھا کھا پی رہے ہیں، اچھا گھر چل رہا ہے، پھر کیا ضرورت ہے جاب کی؟ دادا نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اف میرے پیارے دادا، میں صرف اپنے شوق کے لیے کر رہی ہوں نا، اور گھر میں بیٹھ کر بور ہو گئی ہوں۔ اب وہ کیا بتاتی کہ کس لیے جاب کر رہی ہے؟ مجھے اچھا نہیں لگتا میرا بچہ روز روز باہر کے دھکے کھائے۔ دادا نے دکھ سے کہا، پلیز دادو، کچھ نہیں ہوتا، آپ کی دافیہ شہباز کمزور نہیں ہے۔ دافیہ نے فخر سے کہا۔ چلیں، آپ کی دوائی کا ٹائم ہو گیا۔ ماشاءاللہ ہماری بیٹی تو بہت پیاری ہو گئی ہے، فرحان صاحب کے پیار سے کہا۔ فرحان انکل، ہم بچپن سے ہی پیارے تھے، انل نے شرارت سے کہا۔ فرحان اپنے شہزادے کو تو بلاؤ جس کے لیے پارٹی دی ہے، وہ کہاں ہے؟ شہزاد صاحب نے کہا۔ کس نے مجھے یاد کیا؟ وہ نوجوان خوبصورت مرد ان کے سامنے آتے ہوئے کہا۔ ہاں لو، یاد کیا، عفان چودھری حاضر۔ فرحان صاحب نے بیٹے کو دیکھ کر کہا، السلام علیکم انکل، کیسے ہیں آپ؟ وہ یہ حسین لیڈیز انل حیات ہے؟ ریان حیات صاحب سے ملتے ہوئے انل کو دیکھ کر کہا۔ ہاں بالکل صحیح پہچانا، یہ ہماری پیاری پری ہے، فرحان صاحب نے کہا۔ کیسی ہو خوبصورت لیڈی، لگتا ہے کم بات کرتی ہیں آپ؟ عفان انکل کو گہری نظروں سے دیکھ کر کہا۔ ہم ٹھیک ہیں، آپ کو مبارک آپ کی کامیابی کی، اور ہم بہت باتیں کرتے ہیں، بس پہلے اگلا بولتا ہے پھر ہم شروع ہو جاتے ہیں۔ انل مسکرا کر کہا، 1 منٹ میں آتا ہوں، آپ پارٹی انجوائے کریں۔ عفان سامنے سے آتا دیکھ کر انل کو بول کے آگے بڑھ گیا، یہاں تمہارے ماما کی شادی ہو رہی ہے جو اتنا تیار ہو کے آئی ہو؟ صدف اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر جل کر بولی، نہیں نا، ہمارے تو ماما ہی نہیں ہے، اسی لیے دوسروں کی شادیوں میں تیار ہو کے جاتے ہیں۔ انل پہلے اداسی سے پھر خوشی میں بولی، آر یو کریزی، لک اٹ، یہاں پارٹی ہو رہی ہے، شادی نہیں۔ صدف ناگواری سے بولی، اچھا، پر یہاں دیکھ کر لگتا ہے جیسے شادی انوائٹ ہو، بابا نے کہا تھا جیسے دل کرے ویسے تیار ہو کر چلو، انل نے معصومیت سے کہا۔ یہ تو نہیں کہا نا خود دلہن بن کے جاؤ؟ صدف اس کا مذاق اڑاتی ہوئی ہنسی۔ انل کو اس کی ہنسی زہر لگی، اس کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ وہاں سے اٹھ کر ایک کونے والی ٹیبل پر آ کر بیٹھ گئی، اس کی آنکھوں سے ایک آنسو گرا، اس نے جلدی سے صاف کر لیا۔ آج تک کسی نے اسے اس طرح بات نہیں کی تھی، ہم کیوں روئیں اس چڑیل کی باتوں سے؟ بابا نے بھی نہیں بتایا تھا نا یہاں وہ منحوس پارٹی ہے؟ یا اللہ، ایسی جگہوں پہ آگ لگ جائے، جہاں پر بھی پارٹی ہو وہاں سب جگہ پہ آگ لگوا، آج کاش یہاں بھی آگ لگ جائے، آمین۔ انل اپنا منہ پھول کر اب ہاتھ اٹھا کر بد دعا کر رہی تھی، اس کا بہت دل دکھا تھا۔ یا اللہ، ہم اچھے ہیں نا، آپ ہماری دعا قبول کریں اور وہ صدف کسی گڑھے میں گر جائے۔ اس نے
दुआ मांग कर दोनों हाथ अपने मुंह पर फेर लिए। वो हमेशा से ऐसे करती थी, अपनी हर बात हर दुख अल्लाह से करती थी। वो अल्लाह से बातें करके अपना दिल का बोझ हल्का करती थी। वो सामने बैठा कब से इसकी बातें सुन रहा था जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। वो अपनी खूबसूरती से किसी और को भी अपना दीवाना बना सकती थी, पर सामने बैठे इस शख्स को शायद ही दीवाना कर पाती। वो इस शख्स को इसकी खूबसूरती, इसकी मासूमियत इसे और भी गुस्सा दिला रही थी, जो दुनिया जहाँ से बेखबर अपनी खूबसूरती से लोगों की तवज्जो अपनी तरफ खींचती थी। यहाँ आग लगा दो, कान में लगे ब्लूटूथ में किसी को बोला। करीब से किसी मर्द की रोबदार आवाज़ आई। अनल ने जल्दी से सर उठा के सामने देखा। ये तो वही आंखें थी। अनल सुन होकर इसे देख रही थी। वो अपने सुर्ख आंखों से इसे घूर रहा था, जो बिना पलक चपक कर इसे देख रही थी। इसका दिल बहुत ज़ोर रफ्तार से चल रहा था। सामने बैठा वो हसीन मर्द इसे अपना दीवाना बना रहा था। इसकी सुर्ख खाली आंखों में वो खुद को डूबता हुआ महसूस कर रही थी। वो इसके देखने से चिढ़ गया था। वो उठकर आगे बढ़ गया। इसके उठने पर वो होश में आती इसके पीछे भागी। वो तेज़ी से इसके सामने आ खड़ी हुई। इसकी तेज़ी से सामने आने से रुक गया, वरना दोनों की टक्कर हो जाती। आप कौन हैं मिस्टर, कहाँ से आए हैं? अनल इसकी आंखों में देख कर कहा। आज भी इसके चेहरे पर मार्क्स था। जहर लगती हैं मुझे वो लड़कियां जो बिला वजह हर जगह कैके लगाती हैं। वो इसे देखकर गुस्से में बोला, जो थोड़ी देर पहले ज़ोर से कैका लगा रही थी। हमें भी जहर लगते हैं वो मर्द जो हर जगह खड़ूस बनते फिरते हैं। वो भी इसकी आंखों में देख कर बोली। वो गुस्से से आगे बढ़ के इसका चश्मा उतर के ले गया। अनल को तो सदमे से मुंह खुल गया। वो होश में आते ही वो इसके पीछे भागी। रुको मिस्टर खड़ूस, हमारा चश्मा तो वापस करें, हमें कुछ नहीं दिख रहा। या अल्लाह, अनल चलाती हुई भाग रही थी। वो आगे जा रही थी। गार्ड ने इसका रास्ता रोक दिया। मैडम, आप आगे नहीं जा सकती। गार्ड रास्ता रोकते हुए बोले, क्यों नहीं जा सकते? हम और हमारा चश्मा ले गए हैं। अनल गार्ड को इसकी शिकायत लगाते हुए बोली, सॉरी मैम, पर आप आगे नहीं जा सकती। गार्ड इस बार सख्ती से बोला, क्यों? ये तुम्हारी रोड है, तुमने बनाया है। अनल इसको घूरते हुए बोली, जी बिल्कुल, ये मेरा रोड है, अब आप जाएं यहाँ से। गार्ड मज़े से बोला। अनल को तो सदमे से मुंह खुल कर गया। वो अपनी बुरी बुरी आंखों को और भी बुरी करके गार्ड को ऊपर से लेकर नीचे तक देख रही थी। वो इतने अमीर हो तो गार्ड क्यों बने? अनल हैरानगी से पूछा। शौक था, पूरा कर रहा हूँ। आपको कोई मसला है? गार्ड भी कहाँ पीछे रहता, हर सवाल का जवाब दे रहा था। ये कैसा शौक है? अगर गार्ड हो तो हम जैसे लोगों की बातें मानना तुम्हारा फ़र्ज है ना। हम हटो। अनल को अब गुस्सा आ गया था। नहीं हटूंगा। आप मेरे सर को तंग करेंगी, गार्ड ने घूरते हुए कहा। या अल्लाह, ये क्या मनूस गार्ड है, मुंह पे बोल रहा है मुझे। अनल मुंह खोले हैरत से बोली, आप मुझे मनूस नहीं कह सकती हैं, हैंडसम ज़रूर बोल सकती हैं। गार्ड शरारत से बोला, या अल्लाह, क्या मुंह फट गार्ड है, मुझे से फ्लर्ट कर रहा है। रुको, अभी बुलाती हूँ अपने गार्ड को, यहीं रुकना। वो इसको घूरती हुई बोल रही के चली के पीछे वो गार्ड कैका लगाते हुए वहाँ से चला गया। अस्सलाम वालेकुम सर, में दाफिया शहबाज आपकी सेक्रेटरी। दाफिया ने मुस्कुरा कर कहा। ब्लैक जीन्स, रेड शर्ट, गले में स्टालर, स्याह बाल, टेल पोनी, बिराज एक पल को इसे देखता रह गया। वो जल्दी ही खुद को संजीदा कर लिया। वालेकुम सलाम, तुम्हारा सारा काम शान ने समझा दिया होगा। बिराज काम के बाद पर आया। जी भी सर, वो आज आपकी एक मीटिंग है, मैंने सारी तैयारी कर लिया। दाफिया ने जल्दी से अपनी पूरी बात कह दी। भी सर जी, वो शान सर ने बोला आपको इसी नाम से बुलाऊं। अगर आपको बुरा लगा तो सॉरी। दाफिया ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। इट्स ओके, शान को भेजो और ये फाइल ले जाओ। बिराज ने मुस्कुराकर ओके झुके सर को देखा, जो इतनी सी बात पर नज़रें झुका गई थी। इसकी ये अदा बिराज को बहुत प्यारी लगी थी। उफ, बच गई। देखने में कितने गुस्से संजीदा लगते हैं। शुक्र बात नरमी से किया, वरना मुझे तो लगा बहुत ही कोई खड़ूस सर होंगे। दाफिया खुद से बड़बड़ा आई। शान सर, आपको भी सर बुला रहे हैं। सुनो, गुस्सा वगैरह तो नहीं किया ना? जैसा समझाया था वैसा ही है बात की। शान जल्दी से पूछा। उफ सर, टेंशन ना लें, सब अच्छा होगा। और बी सर तो इतने भी बुरे नहीं, इन्होंने बहुत अच्छे से बात की। दाफिया खुशी से बताने लगी। ओके गुड, बेस्ट ऑफ लक। शान बोलता आगे बढ़ गया। यस पार्टनर शान, रिमशा कहाँ है? 10 मिनट बाद मीटिंग है और इस मैडम को कुछ पता नहीं। मिराज ने गुस्से से कहा। मिराज, शान, रिमशा तीनों बेस्ट पार्टनरशिप थे। इन्होंने मिलकर एक साथ एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था।
کیا وہ تو اب بتا رہا ہے، میں کال کرتا ہوں اسے۔ شان بولتا ہوا باہر چلا گیا۔ بابا ہم گھر چلے جائیں، یہاں مزہ نہیں آ رہا ہمیں۔ انل نے اپنے بابا کے پاس آ کر کہا، کیا ہوا؟ میرے بچے کو کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ بتاؤ میری جان، طبیعت تو ٹھیک ہے آپ کی، آپ کے کلاسز کہاں ہیں؟ حیات صاحب نے فکر مندی سے کہا، پتہ نہیں وہ کون تھے، انہوں نے میرا چشمہ لے لیا، ہمیں بھوک لگی ہے۔ انل نے منہ بنایا، ہاں اچھا میرے بچے کو بھوک لگی ہے، چلو آؤ میں اپنی جان کو خود کھلاتا ہوں۔ حیات صاحب ہنستے ہوئے اسے لے کر آگے بڑھ گئے۔ لیڈیز اینڈ جینٹل مین، ہیو اٹینشن پلیز، آئی ہیو اناؤنسمنٹ۔ جیسا کہ سب کو پتہ ہے کہ آج میری کامیابی حاصل کرنے کے لیے پارٹی رکھی گئی ہے، میں تو آپ سب کو ایک بہت خاص شخص کے بارے میں بتاؤں گا جس کی وجہ سے میں آج یہاں پہنچا ہوں، جس کے ساتھ مل کر میں نے بزنس سٹارٹ کیا اور آج یہاں آپ سب کے سامنے ایک کامیاب بزنس مین کھڑا ہوں۔ اور وہ شخص ایک بزنس ٹائکون ہے جسے کون نہیں جانتا ہوگا۔ تو چلے میں آپ کو انتظار ختم کرواتا ہوں، وہ جلدی سے اپنے بزنس پارٹنر کو بلاتا ہوں۔ ویلکم ٹو دا بزنس ٹائکون دریان حیدر خان۔ عفان مسکراتا ہوا اپنے پارٹنرز کو ویلکم کرنے لگا۔ وہ سب نے اسٹیج کی طرف متوجہ ہوئے جہاں وہ اپنی پوری شان سے چلتا ہوا آ رہا تھا۔ سیاہ 4 پیس ڈریس میں ملبوس، لمبا چوڑا شفاف سفید رنگ، سیاہ گھنے بال، ماتھے پر جیل سے سیٹ ہلکی داڑھی، گھنی مونچھیں، انابی بال کی یہ مغرور ناک، نیلی آنکھیں جو سرخ تھی جس میں وہ ایک جنون تھا اپنی کامیابی حاصل کرنے کا۔ وہ اپنی مغرور چال چلتا ہوا اسٹیج پر آیا۔ فرحان یہ سب کیا ہے؟ حیات صاحب فرحان صاحب کے قریب آتے غصے میں کہا، مجھے کچھ نہیں پتا، لیکن یہ وہ نہیں ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں، کچھ سالوں سے ہم اس کا نام سنتے آئے ہیں، تو آج کیسا شک؟ فرحان صاحب پہلے گھبرا گئے پھر بات سنبھالتے ہوئے کہا، سنتے تو آئے ہیں پر اس کی آنکھیں، اس کا چہرہ بہت کچھ یاد دلاتا ہے فرحان۔ حیات صاحب نے ماضی کی باتیں یاد کرتے ہوئے دکھ سے کہا، ڈیڈ انکل ان سے ملیں، یہ دریان حیدر خان میرا بزنس پارٹنر۔ عفان دریان کو ان سے ملوانے لے آیا۔ السلام علیکم۔ حیات صاحب کافی سنا ہے آپ کے بارے میں، دریان اپنی خوبصورت گمگیر آواز میں بولا۔ وعلیکم السلام، شکریہ بیٹا، آپ جیسے بزنس مین ٹائکون کو کون نہیں جانتا، آپ نیو جنریشن ماشاءاللہ سے کافی اچھے سے کامیابی حاصل کر رہے ہیں۔ حیات صاحب بھی کافی خوش ہوئے اور دریان سے، بابا ہم بور ہو رہے ہیں، انل نے ان کے پاس آتے پھر سے کہا، اسے یہاں اب مزہ نہیں آ رہا تھا۔ انل، حیات عفان چودھری کی پارٹی میں بور ہو؟ ایسے ہو نہیں سکتا، چلیں آئیے۔ عفان نے شرارت سے کہا، یہ کون ہے؟ انل حیران کی آواز سن کر مڑی تو سامنے اس خوبصورت شخص کو دیکھ کر پوچھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، یہ میرا دوست اور بزنس پارٹنر دریان حیدر خان، اور یہ میری پیاری سی دوست انل حیات، انکل حیات کی بیٹی۔ ریان مسکراتا ہوا تعارف کروانے لگا، مل کر خوشی ہوئی۔ انل مسکراتی اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، می ٹو۔ دریان نے نیلی آنکھوں سے پہلے اس کے چھوٹے سفید گلابی ہاتھ کو دیکھا، پھر اسے جو سفید گھیردار گون میں تھی۔ اس کے سیاہ لمبے بال کرل کیے ہوئے تھے جو آگے پیچھے سٹائل سے رکھے تھے، لائٹ سا میک اپ میں سیاہ گھنی پلکیں، بڑی بڑی کالی آنکھیں، بہت خوبصورت دلکش لگ رہی تھی۔ وہ اپنا ہاتھ اس کے چھوٹے سے ہاتھ سے ملایا جس سے اس کا معصوم ہاتھ اس کے چوڑے ہاتھ میں چھپ گیا۔ انل اس خوبصورت مرد کو دیکھتے ہی اس کے دل کی بیٹ مس ہوئی، وہ اس کا لمس، اس کا دل دھڑکا۔ چلو آؤ ڈانس کرتے ہیں۔ عفان کی آواز پر وہ ہوش میں آئی۔ میں آپ کے ساتھ ڈانس کروں؟ مطلب آپ ہمارے ساتھ ڈانس کریں گے؟ انل نے گھبراہٹ میں بولا نہیں گیا، پتہ نہیں کیوں اس کا دل اس کے ساتھ ڈانس کرنے کو نہیں کیا۔ اوکے دریان، میری دوست کا دل مت توڑنا، پھر میرے ساتھ۔ عفان کو اس کا اگنور کرنا اچھا نہیں لگا تھا، وہ اسے لے کر اسٹیج پہ آیا جہاں پر وہ بھی کچھ کپلز ڈانس کر رہے تھے۔ اس نے اس کا ایک ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور دوسرا اپنے کندھے پر رکھا، وہ اپنا ایک ہاتھ اس کی کمر پر، دوسرا اس کے ہاتھ میں۔ اس دوران دونوں کی دل کی دھڑکنیں تیز رفتار سے دھڑکا۔ دریان نے اسے تھوڑا قریب کیا، انل کا دل اچھل کر خلق میں آیا، اس کے ہاتھ نم ہو گئے تھے، وہ پہلی بار کسی مرد کے ساتھ اتنے قریب کھڑی تھی۔ اس کی دھڑکن مزید تیز تب ہوئی جب لائٹس بند ہو گئی پورے گراؤنڈ کی اور صرف ان کے اسٹیج کی جانب سے روشنی ہوئی۔ ڈی جے نے میوزک آن کیا، وہ اس کی کمر پر ہاتھ رکھے اب آہستہ آہستہ اسٹیپ لینے لگا تھا۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ انل کو ایک عجیب سی خوشی ہو رہی تھی، اس کے ساتھ ڈانس کرتے ہوئے اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ لگتا ہے آپ کی یادداشت کمزور ہے ڈیئر، ابھی آپ کے سامنے میرا تعارف ہوا ہے، آئی ایم بزنس مین۔ دریافت اس معصوم دلکش کو دلچسپی سے دیکھتا ہوا اسٹیپ لے رہا تھا۔ انل اپنے سوال پہ شرمندہ ہو گیا۔